तस्वुर करें एक ऐसा खला जहां रोशनी तक फंस जाती है और वक्त हमेशा के लिए रुक जाता है। यह है ब्लैक होल, एक कायनाती कातिल जो सब कुछ निगल जाता है बगैर कुछ वापस किए। साइंटिस्ट कहते हैं इसके अंदर कवानीने फिजिक्स खत्म हो जाते हैं, मगर सवाल यह है वहां होता क्या है? क्या वहां कोई और दुनिया है या ये सिर्फ एक कायनाती कब्र है? अगर कोई इंसान इसमें गिर जाए तो क्या वो बच सकता है? क्या हम कभी जान सकेंगे? आज की इस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में आप वो सारा कुछ जानेंगे जो आपको किसी किताब या फिल्म में नहीं मिलेगा। वंडर्स नेवर सीन के मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। ब्लैक होल वो जगह है जहां फिजिक्स के तमाम कवानीन फेल हो जाते हैं। यह खला का एक ऐसा मकाम है जहां कशिश शकल इतनी ज्यादा होती है कि वहां से रोशनी तक बाहर नहीं निकल सकती। आप सोचें, रोशनी जिसकी रफ्तार 3 लाख किलोमीटर फी सेकंड है, अगर वो भी इसके शिकंजे में आकर कैद हो जाए तो इंसान की क्या हैसियत है? ब्लैक होल की सतह को इवेंट होराइजन कहा जाता है। ये वो मकाम होता है जहां से वापसी मुमकिन नहीं। अगर कोई चीज इसके अंदर चली जाए तो वो हमेशा के लिए गायब हो जाती है। दुनिया में हर सितारा जैसे हमारा सूरज एक न एक दिन मर जाता है, लेकिन हर सितारे की मौत एक जैसी नहीं होती। कुछ सितारे अपनी मौत के बाद खला में बिखर जाते हैं, कुछ न्यूट्रॉन सितारे बन जाते हैं और कुछ ब्लैक होल। मगर ब्लैक होल कोई आम मौत नहीं, ये कायनात की सबसे खतरनाक पैदाइश है। तो सवाल यह है कि आखिर वो क्या मरहले होते हैं जिनसे गुजरकर एक सितारा ब्लैक होल में तब्दील हो जाता है? हर सितारा एक अजीम निबोला से गैस जन्म लेता है, एक ऐसा बादल जो हाइड्रोजन, हीलियम और दीगर गैसों से भरा हुआ होता है। जब कशिश शकल इन गैसों को इकट्ठा करना शुरू करती है तो गैसों का दबाव और दर्जा हरारत बढ़ने लगता है। एक वक्त आता है कि इस दबाव से मरकज में न्यूक्लियर फ्यूजन शुरू हो जाता है, यानी हाइड्रोजन आपस में टकराकर हीलियम बनाती है और तवानाई खारिज करती है। यही तवानाई रोशनी और हरारत की सूरत में हमें जमीन पर सूरज की रोशनी के तौर पर मिलती है। यह अमल करोड़ों या अरबों साल तक जारी रहता है। जब एक सितारा अपनी हाइड्रोजन को मुकम्मल तौर पर जला देता है तो उसके मरकज में फ्यूजन का अमल रुकने लगता है। अब मरकज में कोई भी तवानाई बाहर नहीं निकलती जो कशिश शकल का मुकाबला करे। जैसे ही यह तवाजुन खत्म होता है, सितारा अपने ही वजन तले सिकुड़ने लगता है, बाहर की तहें फैलती हैं और सितारा रेड जाइंट या सुपर जाइंट बन जाता है। यहां से सितारे की मौत शुरू होती है। मगर असल कहानी अब शुरू होती है। जब सितारा मुकम्मल तौर पर गैर मुस्तहकम हो जाता है तो एक जबरदस्त धमाका होता है जिसे सुपरनोवा कहा जाता है। इस धमाके में सितारे की बैरूनी तहें खला में फट जाती हैं। रोशनी इतनी ज्यादा होती है कि दिन में भी देखा जा सकता है। यह कायनात के सबसे ताकतवर धमाकों में से एक होता है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि सुपरनोवा के बाद क्या बचता है? सुपरनोवा के बाद सितारे का बचा हुआ मरकज अपने मास के लिहाज से मुख्तलिफ शक्ल इख्तियार कर लेता है। अगर मास छोटा हो, यानी 1.4 सूरज के बराबर, तो मरकज सिकुड़कर व्हाइट ड्वार्फ बन जाता है, एक छोटा मगर बहुत गर्म सितारा। अगर मास दरमियाना हो, यानी 1.4 से 3 सूरज के बराबर, तो मरकज न्यूट्रॉन स्टार बन जाता है, जिसमें न्यूट्रॉन एक दूसरे के अंदर धंस चुके होते हैं। अगर मास बहुत ज्यादा हो, यानी +3 सूरज के बराबर, मरकज की कशिश शकल इतनी ज्यादा होती है कि वो खुद को लामुतनाही तौर पर सिकुड़ता जाता है। मादा एक नुक्ते यानी सिंगुलैरिटी में बदल जाता है और तब वजूद में आता है ब्लैक होल, एक ऐसा खला जहां से वापसी मुमकिन नहीं। ब्लैक होल बनने के बाद वो खला में मौजूद रहता है, मगर बिल्कुल खामोशी से, ना रोशनी, ना आवाज, ना कोई इशारा, बस एक स्याह दायरा जो अपने करीब आने वाली हर शय को निगलता जाता है। गैस, सियारे, रोशनी, वक्त, अगर आप इसके करीब जाएं तो आप पर वक्त की रफ्तार कम हो जाएगी, जिस्म खींचने लगेगा और एक मकाम पर जाकर सब कुछ खत्म हो जाएगा। यहां पर एक आम सा सवाल पैदा होता है कि सूरज ब्लैक होल क्यों नहीं बनेगा? हमारे सूरज में ना इतना मास है, ना ही इतनी कशिश कि वो ब्लैक होल बन सके। जब वो मरेगा तो एक सफेद बूना यानी व्हाइट ड्वार्फ बनेगा, ना कि ब्लैक होल। ब्लैक होल बनने के लिए सूरज से कम से कम 3 गुना बड़ा मास चाहिए। बाज साइंसदानों का नजरिया है कि लार्ज हैड्रोन कोलाइडर जैसे तजुर्बात में ऐसे हालात पैदा हो सकते हैं जिनसे माइक्रो ब्लैक होल्स बने। अगर ऐसा हो तो वो फौरन गायब हो जाएंगे
یا اگر کچھ دیر رہ گئے تو زمین کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ لیکن یہ ابھی تک صرف نظریہ ہے، حقیقت نہیں۔ جب بلیک ہول بنتا ہے تو اس کا مرکز سنگولیرٹی کہلاتا ہے، ایک ایسا نقطہ جہاں کشش ثقل لامحدود ہو جاتی ہے، وقت رک جاتا ہے اور فزکس کے تمام قوانین فیل ہو جاتے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں سائنس اور فکشن ایک ہو جاتے ہیں۔ معزز سامعین اکرام، یہ سوال سائنسدانوں کو ہمیشہ پریشان کرتا رہتا ہے۔ خلا میں اربوں بلیک ہول موجود ہیں، لیکن ان میں سے کوئی زمین کے قریب کیوں نہیں آتا؟ سچ یہ ہے کہ ہماری قریبی خلا میں کچھ روگ بلیک ہولز موجود ہو سکتے ہیں۔ یہ وہ بلیک ہولز ہیں جو کہکشاؤں سے نکل کر خلا میں آزاد گھوم رہے ہیں۔ اگر ان میں سے کوئی زمین کے قریب آ جائے تو زمین کا مدار بگڑ جائے گا، سورج کی کشش ہار جائے گی، زمین بلیک ہول کی طرف کھینچنے لگے گی۔ یہ سب کچھ شروع میں نظر نہیں آئے گا، لیکن جیسے جیسے بلیک ہول قریب آئے گا تباہی آہستہ آہستہ قریب آتی جائے گی۔ بلیک ہول کی کشش اتنی طاقتور ہوتی ہے کہ زمین جیسے سیارے کو لمحوں میں اپنی طرف کھینچ سکتا ہے۔ اگر زمین اس کے ایونٹ ہورائزن سے گزر جائے تو پوری زمین چٹکی میں غائب ہو جائے گی۔ بلیک ہول کے قریب جانے والی ہر ذی روح کو ایک خاص حالت کا سامنا کرنا پڑتا ہے جسے سپیگیٹیفیکیشن کہا جاتا ہے۔ جسم کھنچ کر ایک لمبی رسی کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ انسان یا کوئی شے لمحوں میں لامتناہی لمبائی میں بدل جاتی ہے، پھر ٹوٹ جاتی ہے۔ بلیک ہول صرف نگلتا ہی نہیں بلکہ شعاعیں بھی خارج کرتا ہے۔ یہ شعاعیں کسی بھی جاندار کو زندہ نہیں چھوڑتی۔ اگر یہ زمین پر آ گئیں تو فضا جل جائے گی، پانی ابلنے لگے گا اور زندگی ختم ہو جائے گی۔ اگر بلیک ہول تھوڑا سا دور ہو مگر زمین کی طرف متوجہ ہو تو وہ زمین کے ایک طرف پر اتنی کشش ڈالے گا کہ سیارے کے ایک طرف پانی اوپر اٹھنے لگے گا اور دوسری طرف خشک ہو جائے گا، یعنی ایک عالمی سونامی جنم لے گی۔ اگر بلیک ہول زمین کے قریب آ جائے تو ہمارے پاس شاید صرف چند گھنٹے ہوں گے۔ یہاں پر اہم سوال یہ ہے کہ کیا ہم زمین کو بلیک ہول سے دور لے جا سکتے ہیں؟ تو جواب ہے اس کا نہیں۔ کیا ہم بلیک ہول کو ہٹا سکتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں۔ تو کیا ہم خلا میں فرار ہو سکتے ہیں؟ صرف نظریاتی طور پر۔ اگر ہمارے پاس ہزاروں اسپیس شپس ہوں تو شاید کچھ انسان بچ سکیں۔ فی الحال بچاؤ کا کوئی عملی راستہ نہیں، صرف یہ دعا کرنی چاہیے کہ کوئی بلیک ہول ہمارے راستے میں نہ آئے۔ یہ خطرناک مگر دلچسپ تصور ہے۔ کچھ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ زمین کے اندر چھوٹے بلیک ہولز بن سکتے ہیں، خاص طور پر اگر انسان ہائی انرجی پارٹیکل کولائیڈر چلاتے رہیں، جیسا کہ لارج ہیڈرون کولائیڈر۔ اگر کوئی مائکرو بلیک ہول زمین کے اندر بن جائے تو وہ زمین اندر سے ہی کھا جائے گا، پلیٹوں کو توڑ دے گا اور زمین لمحوں میں سکڑ کر مکمل تباہ ہو جائے گی۔ یہ سب نظریاتی ہے مگر سائنس کسی بھی امکان کو رد نہیں کرتی۔ معزز سامعین اکرام، اس تمام ڈسکشن سے ایک اہم سوال جنم لیتا ہے کہ اگر انسان بلیک ہول کے اندر چلا جائے تو وہ کہاں جائے گا؟ یہ وہ سوال ہے جس کا مکمل جواب نہ سائنس دے سکتی ہے نہ ہی فلسفہ۔ شاید یہ سوال ہمیں انسانی کمزوری، کائناتی وسعت اور روحانی حقیقت کا احساس دلاتا ہے کہ ہم کتنے چھوٹے ہیں اور کائنات کتنی بڑی۔ اور شاید بلیک ہول محض ایک سیاہ دائرہ نہیں بلکہ کائنات کا رازوں بھرا دروازہ ہے۔